हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। नूरुद्दीन भाई कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? और सुबह में हाँ अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने सुबह में आपको कई फ़ोन किया, आपका कोई रिप्लाई ही नहीं हाँ, आया। मैंने मैसेज आपको किया था, टेक्स्ट मैसेज। अच्छा, टेक्स्ट मैसेज तो समझ में नहीं आता ना भाई, मालूम ही नहीं पड़ता अपने को। अच्छा, मालूम है। हाँ मैंने उसी वक्त 11 बजे करीब किया था आपको मैसेज। हाँ हाँ। शाम था, शाम को क्या करने। अच्छा अच्छा। जी, उसके लिए मांगना चाहता हूँ। हाँ कोई बात नहीं। बोलिए नूरुद्दीन भाई। वो असल में वो रजी जो है वो ज़्यादा जो है अपने आप को बहुत बड़ा आलिम और बहुत बड़ा पतना फ़कीह पता नहीं क्या समझता है वो। ठीक है, बात तो नहीं, करता उनको नहीं। बहुत अच्छी तरह मैं जानता नहीं हूँ। उन्होंने मुझसे कहा कि कुछ लोग हैं हाँ। बात करना चाहते हैं। मैं कहा कि मेरा नंबर दे दीजिए, नहीं, मैंने उसको तो यही अपना बात कहा कि करेंगे। देखो, आप तलबा हैं, आप तालिब इल्म हैं, आप मदरसे में पढ़ रहे हैं हाँ माशाल्लाह, ठीक है। जी तो बेसिक चीज़ तो आपको मालूम होनी चाहिए, हर आदमी को बेसिक चीज़ मालूम होनी चाहिए कि उसका अकीदा जी क्या जी बिल्कुल जी है कि नहीं। अब उससे कुछ भी बात करो तो वो उल्टी सीधी बातें करता है, बड़ बोला है असल में वो। जी। समझे, आपने उससे कभी बात की होगी तो वो बहुत बोलता है, बोलने नहीं देता सामने वाले को। हाँ, बात तो मेरी जब मुख्तसर उनसे हुई है, बहुत ज़्यादा जानता नहीं हूँ उन्हें। हाँ, तो उसने जब हाँ मैं उससे बात कर रहा था ग्रुप के अंदर, बहुत बड़ा हीरो वो बन रहा था, तो मैंने बोला, जी जब मैंने उससे थोड़ी बात करना शुरू किया जी तो उसने आपका नंबर दिया कि बोले आप इनसे बात करो, जी और मेरे को जी चैलेंज किया कि कर ही लेना। मैंने बोला ठीक है भाई, अगर ऐसी बात है तो कर लेना। तो उसके लिए मैंने आपको फ़ोन किया। मैं असल में जो है तकलीद के बारे में आपसे जानना चाहता हूँ भाई, कि तकलीद ज़रूरी क्यों है और तकलीद का हुक्म किसने दिया, जी और अगर कोई शख्स तकलीद नहीं करता है तो शरीयत में उसके लिए क्या हुक्म है? जी। जी, तो आप ये बता सिर्फ पाएंगे? जानना चाहते हैं तालिब देखो इल्म की मैं हैसियत से, या नहीं नहीं, बाकायदा अगर आप मतलब बहस करना है? नहीं नहीं, देखिए, अगर आप इसके बारे में जानते हैं तो फिर मैं सिर्फ पूछने आया हूँ आपसे। लेकिन अगर आप ये कहते हैं कि भाई तकलीद बहुत ज़रूरी है तो फिर मैं डिबेट करूंगा आपसे। जी, समझ गए? मतलब अगर मैं ये कह जो दूँ सवाल तकलीफ मैंने ज़रूरी है तो फिर आप बाकायदा डिबेट करेंगे? मैं डिबेट करूंगा। वजह उसकी ये है क्योंकि मेरे सवालों को आप समझिए। मेरे सवाल ये हैं कि भाई जी तकलीफ ज़रूरी क्यों है और इसका जी हुक्म किसने दिया, और कोई जी शख्स अगर तकलीद नहीं करता है तो शरीयत में उसके ऊपर क्या हुक्म है, तो फिर ये डिबेट का मुद्दा बन जाता है। और अगर जी आप जो है बाकायदा तकलीद के ताल्लुक से जानते हैं कि भाई तकलीद ये चीज़ है, तो इंशाल्लाह फिर जी बहस का मुद्दा ही नहीं रहेगा, मैटर वहाँ पर ख़त्म हो जी। जाएगा, है कि नहीं। ये बेहतर है, तो आप लेकिन आपने तकलीद जो जो सवाल आप किया तक है कि जी तकलीफ ज़रूरी क्यों है, जी। ये सवाल ही बता रहा है कि तकलीद को ज़रूरी मानकर उसके ज़रूरी होने पर सवाल, उसके ज़रूरी नहीं होने नहीं की नहीं इल्लत का सवाल कर रहे हैं आप? नहीं नहीं नहीं, देखिए, एक बड़ा तबका तकलीद को ज़रूरी समझता है, ठीक है, हाँ एक बड़ा जी तबका। तो ये जिम्मेदारी जी बनती है ना, जो लोग तकलीद नहीं कर रहे हैं, कि आप उनको उसका सही तरीके से उसकी वजाहत करें ताकि वो भी तकलीद करने लगे, जी है कि नहीं। मकसद यहाँ पर ये है, जी मकसद इख्तिलाफ कहाँ है, कि भाई आप कह रहे हैं कि मैं तकलीद करता हूँ, ठीक है, जी लेकिन जब आपसे बात की जाती है तकलीद से तो आप खुद तकलीद नहीं करते हैं। जी अब हाँ, तो यहाँ इख्तिलाफ हो रहा है ना, कि आप कह रहे हैं कि भाई मैं तकलीद करता हूँ, ठीक है। अब मैं आपसे कुछ सवालात करता हूँ या कोई फतवे आपके सामने पेश करता हूँ, तो आप उसमें वो तकलीद नहीं कर रहे हैं जो तकलीद का माना मफहूम है, जी समझ गए। तो फिर दावे में आप जो है बातिल हो जाएंगे ना अपने। अभी जैसे कि आपका दावा है कि आप तकलीद जी करते हैं ना तकलीद, जी तो उसी बिल्कुल करते तकलीद हैं। जी, उसी तकलीद के ताल्लुक से मेरा आपसे सवाल है कि भाई तकलीद का जी हुक्म किसने दिया, तकलीद ज़रूरी क्यों है, और अगर तकलीद को छोड़ दे कोई शख्स, तकलीद का जी इनकार कर दे, तकलीद शख्सी का इनकार कर दे, जी तो शरीयत में उसके ऊपर क्या हुक्म है। क्योंकि बहुत ज़रूरी चीज़ है ना, एक बहुत बड़ा तबका जो है इसको जो है मान रहा है, इस पर हम जो है दावे कर रहा है कि वो तकलीद करता है, समझे। कि अगर जी कोई शख्स और हक दावा भी कर रहा है कि वो अहले सुन्नत है, वो हक पर है, तो तकलीद हक हो गई ना। ये अहले सुन्नत से साबित होनी चाहिए ना, सहाबा से साबित जी होनी चाहिए, ताबईन से, तबे ताबईन से, आइम्मा से, जी
ہر دور کے لوگوں سے یہ ثابت ہونی چاہیے جب اتنی ضروری چیز ہے تو پھر ہم اس ضروری چیز سے محروم کیوں رہیں؟ جی بالکل بالکل. ہاں آپ کے اوپر بھی فرض بنتا ہے نا کہ آپ ہمیں وہ تکلیف کا صحیح معنی مفہوم اور صحیح تعریف کے ساتھ میں اس کی صحیح ضرورت کے تعلق سے مدلل آپ مجھے بتائیں تو انشاءاللہ میں بھی کروں یہ گا جو تکلیف. سوالات آپ نے کیے ہیں جی یہ باقاعدہ ڈبیٹ، مناظرہ اور مباحثے کے سوالات ہیں، تو چلو اس تو کی ٹھیک ہے. حیثیت آپ یہی ہے کہ آپ ایک مناظر اور مباحث کی حیثیت سے سوال کریں. نہیں دیکھیے میں نے آپ کو پہلے ہی کلیئر کیا کہ ڈیبیٹ تب ہوگی جب آپ جو ہے اس کے تعلق سے ہر ایک چیز کو جانتے ہیں پھر بھی آپ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ میں تکلیف کرتا ہوں اور یہ تکلیف کرنا بہت ضروری ہے، تب ڈیبیٹ کا مدعا بنے گا. اگر آپ اس کی صحیح تعریف اور صحیح چیزیں آپ مجھے بتا دیں گے تو آپ خود تکلیف چھوڑ دیں گے انشاءاللہ. ہے کہ نہیں؟ میرا پہلا سوال مطلب تکلیف کا حکم کس آپ نے دیا؟ دعویٰ یہ کرتے ہیں کہ اگر میں آپ اگر جانتے ہیں ڈیبیٹ کرنی تکلیف ہے سے، نہیں اگر آپ کو ڈیبیٹ کرنی ہے تو پھر میرا دعویٰ الگ ہوگا، پھر میں آپ سے سوال نہیں کروں گا، پھر میں آپ آپ جو کو سوال کر رہے ہیں اس کا جواب یہ اسی صورت میں دیا جا سکتا ہے جب آپ باقاعدہ اپنے آپ کو مناظر کی حیثیت سے پیش کریں. چلے ٹھیک ہے میں مناظر ہوں اور میں اب یہ چیلنج کرتا ہوں، ٹھیک ہے اب میں دعویٰ نہیں کر رہا ہوں، اب میں صرف ڈائریکٹ چیلنج کر رہا ہوں اس امت کے چیلنج اندر. کر رہے ہیں آپ. جی جی اب میں چیلنج کر رہا ہوں کیونکہ اب ڈیبیٹ جی کرنی ہے تو کیونکہ میں چاہ رہا تھا کہ اصلاحی طور پر بات ہو اور تکلیف کو آپ اپنے حساب سے سمجھائیں مجھے کہ آپ نے تکلیف کو کیا سمجھا ہے. لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ جی اگر میں اس کا جواب دوں گا تو وہ مناظرے کے اس میں چلا جائے گا، تو میں ڈائریکٹ مناظرہ کرتا ہوں نا، آپ کو چیلنج کرتا ہوں کہ جی جی امام ابو بالکل. حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی تقلید کرنے والا اس امت کے اندر ابھی کوئی پیدا نہیں ہوا، اور جو ان کی لوگ یہ تقلید دعویٰ کرنے کرتے ہیں والا اس امت کے اندر ابھی کبھی پیدا نہیں ہوا. ہاں اور جو لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی تقلید کرتے ہیں وہ اپنے دعوے میں باطل ہیں، جھوٹے ہیں، کذاب ہیں. یہ چیلنج نہیں، یہ تو دعویٰ ہوا آپ کی طرف سے. یہ چیلنج ہی ہے نا، میں آپ کو چیلنج کر رہا ہوں نا نہیں، کہ اگر آپ تکلیف کرتے ہیں چیلنج تو تو آپ ثابت کیجیے. آپ کی طرف سے چیلنج تب ہوتا جب آپ یہ کہتے کہ کوئی ثابت کر دے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا مقلد اس دنیا میں کوئی پیدا ہوا ہے. دیکھو یہ چیلنج وہی ہے. تو نہیں آپ بات تو تو وہی سیدھے ہے نا. دعویٰ کر آپ رہے ہیں کہ کو امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا کوئی نور مقلد الدین اس صاحب، دنیا میں اب تک پیدا نور نہیں الدین ہوا. صاحب دیکھیے کان یہ آپ تو ادھر سے پکڑیں، سنیں نا میری بات، کان آپ ادھر سے پکڑیں یا ادھر سے پکڑیں بات وہی ہے. آپ اگر مقلد ہیں تو آپ ثابت کیجیے. نہیں دیکھیے آپ وہ مقلد ہیں نا جملہ ایک بھائی، آپ خبر جب مقلد آپ ہیں. دے رہے ہیں. آپ سنیں میری بات آپ ٹھیک سمجھ ہے نہیں میں رہے ہیں. مقلد ہوں، آپ ایک خبر دے آپ رہے ہیں تو مقلد اس ہیں کا تو مطلب آپ کو چیلنج نہیں کر رہے ہیں. سنیں تو صحیح بھائی جان، چیلنج میں سنیں تو مطالبہ کیا جاتا ہے بھائی ارے جان. سنیں تو صحیح بھائی جان، میری بات کو آپ ہاں سمجھ ہی نہیں رہے ہو بھائی. جی اگر جی آپ مقلد چلیے. ہیں، میرا جو چیلنج ہے، میرا جو دعویٰ ہے، آپ اس کو رد کر دیجیے. آپ مقلد بن کر میں امام ابو حنیفہ کے ایسے فتوے پیش کرتا ہوں جن میں آپ تقلید کر بتائیں. ہے جی کہ نہیں؟ چلیے ہاں آپ ٹھیک ہے، یہ آپ کا چیلنج ہے کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا اس دنیا میں اب تک کوئی مقلد پیدا نہیں ہوا، یہ آپ کا چیلنج ہے. ہاں کہ وہ امام ابو حنیفہ کی تقلید کر لے. جی ٹھیک ہے، میں اس کا جواب دوں گا، اس کو میں ثابت بھی کروں گا انشاءاللہ تعالیٰ. لیکن سب سے پہلے بہت میں اچھی آپ بات کا ہے، آپ تعارف ثابت چاہتا کریں ہوں. گے. میں اپنا تعارف جی کرا دوں. میرا نام ہے ناصر الدین احمد نعمانی. اچھا میں مئو کا رہنے والا ہوں. جی اور مجھے ایک طالب علم ہی سمجھے، اگرچہ میں سمجھیے پڑھا نہیں، بھی آپ رہا پورا ہوں بچوں تعارف کو، کرا رہے ہیں تو اس میں میں پوری شک و شبہ زندگی نہیں ہونا طالب چاہیے. علم رہوں گا، لیکن اگرچہ میں نہیں میری بات سنیں. بحیثیت نہیں استاد کے کرا رہا ہوں کہ میں ایک مدرسے میں، چھوٹا سا مدرسہ ہے عربی اول کے درسگاہ چلتے وہاں پڑھاتا آپ کی فراغ نہیں وہ بتائیے، آپ فارغ ہیں نا کہیں سے؟ ہوں. جی میں دارالعلوم دیوبند سے فارغ ہوں. بس تو یہ ختم ہو میرا گئی بات. تعارف ہے. اب ٹھیک ہے آپ اپنا تعارف کرا دیجیے. دیکھیے بھائی، میں جماعت اہل حدیث سے تعلق رکھتا ہوں اور ایک میں طلبہ ہوں. مطلب آپ جیسے علماؤں سے ایک چیزوں کو. طلبہ ہیں آپ؟ ہاں آپ ایک طلبہ ہیں؟ ہاں تو کیا ہوا؟ یعنی آپ ایک طالب علم نہیں ہیں، ایک طلبہ ہیں. اب طالب علم ہوں. ہاں یہ کہیے، آپ ایک طلبہ کہہ رہے ہیں، طلبہ جمع کے لیے استعمال ہوتا ہے. ہاں ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں ایک طالب علم ہوں، آپ جیسے علماؤں سے چیزوں کو سیکھتا ہوں، ٹھیک ہے، اور اچھی باتوں کو لیتا ہوں لیکن اور یہاں تو آپ غلط بحیثیت باتوں کو چھوڑ مناظر دیتا ہوں. بحیثیت سیکھنے کے لیے نہیں آئے ہیں. نہیں میں تو ڈیبیٹ کرنے آیا ہوں نا آپ سے. آپ نام بتا دیجیے اپنا، کہاں پڑھتے ہیں، طالب علم ہیں تو، میرا اور کیا نام نام ندیم ہے، ہے. کہاں کے رہنے والے ہیں؟ کیا نام؟ ندیم، حیدرآباد سے. ندیم، حیدرآباد سے. کہاں پڑھتے جی ہیں آپ؟ میں پڑھتا نہیں ہوں بھائی. پڑھتے نہیں ہیں، تب کیا مطلب کسی میں نے مدرسے سے بولا نا آپ آپ پڑھے سے. نہیں ہیں یا پڑھ چکے ہیں؟
या पढ़ रहे हैं कुछ? हो गई मेरी तालीम हो गई, जो होनी थी हो गई है बस। वही कहाँ? नहीं तो वो बता दीजिए कहाँ से हो गई है? घर में हुई है। अच्छा अच्छा, आपकी तालीम घर में हुई है? जी जी जी। यानी आपकी तालीम मदरसे में नहीं, घर में किससे सीखा है आपने? घर में वालिद साहब से, वालिदा मोहतरमा से? भाई से, वालिद से, सबसे सीखा है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, आपने उलमा सब से भी सीखा है, मस्जिद में माशाअल्लाह जाकर। जी माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बहुत अच्छी बात है। जी। अब आप ये बताइए कि आप तकलीद से समझते क्या है? तकलीद किसे कहते हैं? इसकी हकीकत को क्या समझते हैं आप? ये तो बात की बात है ना भाईजान, ये तो मैंने जो ये चैलेंज तभी किया है, होगा कि सुनो ना जब भाई। आपने जो कहा है, जो दावा आपने किया है या जो चैलेंज किया है कि इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का कोई मुकल्लिद पैदा नहीं हुआ, तो इसका मतलब आप इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के मकाम को भी समझते हैं, तकलीद के लुग़वी और इस्तिलाही मफ़हूम को भी समझते हैं, और अच्छा, फिर इमाम आजम तकलीद अबू हनीफा कहते हैं रहमतुल्लाह अलैह के मुकल्लिद होने की हैसियत को भी समझते हैं। इन तमाम चीज़ों को समझने के बाद आपने ये चैलेंज किया है, यानी आप सब कुछ समझते हैं, आप पूरी कुव्वत और दलील के साथ आप अपने मुद्दा पर हैं कि उनका कोई मुकल्लिद पैदा नहीं हुआ। आप उसको समझा दीजिए एक बार, आप क्या समझते हैं, आपकी समझ के मुताबिक मैं आपको समझाऊंगा। ठीक, अच्छा समझाएंगे, डिबेट नहीं करेंगे मतलब ऐसा? अरे वो डिबेट ही में समझाऊंगा आपको, आप घबराएं मत। अच्छा ठीक। तकलीद कहते हैं उस चीज को जो गैर नबी की बात को बिना दलील बिना मुतालबे के मान ले। अच्छा, ये आपने तकलीद की हकीकत आपने ये बयान की जी। और ये बताइए कि आप ये जो तकलीद की हकीकत जो बयान कर रहे हैं, ये आपका अपना नजरिया है या किसी और का नजरिया है? नहीं, ये नजरिया नहीं है, ये तारीफ है। हाँ, और ये तारीफ की है अशरफ अली थानवी साहब ने अपनी किताब में। अच्छा, नहीं वो हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने क्या तारीफ की, आप उसको छोड़िए, वो आप उनके समझ के मुताबिक आप क्या समझते हैं? एक मिनट हो गए, मैं तो तकलीद को टट्टी समझता हूँ। अच्छा, आप तकलीद को टट्टी समझते हैं जी। इसकी कोई दलील दे दीजिए कुरान से, हदीस से कि तकलीद टट्टी है। मैं बाथरूम में सुबह में जाऊंगा, आकर देख लेना भाई। नहीं तो मुझे कोई दलील दलील तो यही होगी ना भाई। अब ये तो है नहीं मैं आपको पार्सल में भेज दूं, कुरियर कर दूं। दलील बाथरूम में? जी, मैं जिसको आपने मुझसे क्या पूछा, सुने ना, आपने मुझसे क्या पूछा? यहाँ दलील बाथरूम है? एक मिनट हो गया ना भाई, एक मिनट। दलील क्या चीज़ है बाथरूम में? अरे रुको ना भाई, आप पहले इसके बाद कर दीजिए, आपके यहाँ दलील क्या है? रुक जाए, एक मिनट रुक जाए। आपने मुझसे, जब मैंने आपको अशरफ अली थानवी साहब की तारीफ बयान की तो आपने कहा उसको छोड़ो, आप क्या समझते हो? हाँ वही, तो मैं जो समझता हूँ, आप जो समझते होंगे वो दलील के साथ समझते होंगे या अरे भाई सुनो ना भाई, सुन लो ना भाई जान, मैंने आपको क्या बताया, मैं तकलीद को टट्टी समझता हूँ। आपने कहा इसकी दलील दीजिए। मैं वही पूछ रहा हूँ। अरे रुको तो सही भाई साहब, अरे रुको तो सही भाई जान यार। अब आप बोलते रहेंगे तो फिर डिबेट कैसे होगी बताइए? आप मेरी बात को सुनेंगे नहीं तो कैसे डिबेट होगी? दलील आपने पूछा कि इसकी क्या दलील है, तो मैंने आपसे ये कहा जब मैं सुबह बैतुल खला में जाता हूँ टट्टी करने, तो आप देख लेना वो टट्टी गिरेगी ना, वो जो है तकलीद है। अब इसकी क्या दलील दूं मैं आपको कुरियर करूं टट्टी अपनी? आप अगर कोई अकीदा कोई नजरिया बना रहे हैं, कुछ बता रहे हैं, उसकी कोई आप कुरान से हदीस से दलील बता रहे हैं या आप अपने मन से? ये चीज कुरान हदीस में है नहीं ना भाई। आप ये समझते हैं कि मैंने ये जो गलीश लफ्ज इस्तेमाल किया टट्टी, तो आप ये चाहते हैं कि मैं उसको कुरान और हदीस में दिखाऊं? इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। भाई तकलीफ जैसी कोई चीज है ही नहीं। मेरा दावा वही था, मेरा चैलेंज वही था कि इस उम्मत के अंदर, आप उसको समझे ही नहीं, इस उम्मत के अंदर अभी कोई ऐसा शख्स पैदा नहीं हुआ जो अबू हनीफा की तकलीफ कर सके। समझे? दुनिया में अब तक कोई ऐसा गैर मुकल्लिद पैदा नहीं हुआ जो अबू हनीफा गैर मुकल्लिद कर सके। भाई कुरान और हदीस, अगर सुने दलील दो, मेरी बात सुने, गैर मुकल्लिद से कुरान या हदीस से दलील, मेरी बात सुन ले भाईजान। पहली बात तो गैर मुकल्लिद, अब तक 2 दावे कर चुके, दोनों दावे पर मैंने 2 बार दलील मांगी, दोनों बार। अरे रुक जाओ भाई, मुझे भगाओगे आप। मोहम्मद गैर मुकल्लिद साहब 2 दावे, अरे भाई रुक तकलीद टट्टी है, मैंने दलील मांगी, आप अरे रुक जाओ भाई, इमाम आजम हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का मैं कुछ बोलूं? गैर मुकल्लिद थे, मैंने दलील मांगी, आप फरार। अच्छा मैं कुछ बोलूं? मैं आपको कुछ बोलूं? जब कोई दावा करेंगे मैं कुरान हदीस का मुतालबा करूंगा, आप इसी तरफ फरार होंगे। ठीक है, मैं एक बार दरखास्त, एक मिनट सुन लीजिए मेरी बात।
میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ پہلے آپ قرآن اور حدیث سے گفتگو کرنا سیکھ لیں. جب آپ قرآن اور حدیث سے گفتگو کرنا سیکھ لیں گے اس کے بعد آپ مجھے کال کیجیے گا. میں قرآن اور حدیث کسی غیر مقلد سے جب بات کرتا ہوں صرف قرآن اور حدیث سے بات کرتا ہوں. وہ قرآن حدیث بتائے گا, میں اپنی طرف قرآن حدیث اچھا میں بتا رہا ہوں قرآن حدیث بات بتا رہا کرے گا تو میں بات نہیں کرنا. نہیں آپ قرآن حدیث بتا رہا ہوں نا بھائی, آپ یا تو پہلے قرآن دونوں حدیث باتوں بتا سے رہا ہوں توبہ کریں. نہیں پہلے آپ دو باتیں کہہ چکے, تکلیف کٹتی ہے. آپ قرآن اور حدیث سے دلیل دیجیے. امام حنیفہ رحمۃ اللہ غیر مقلد ہے, آپ قرآن اور حدیث سے دلیل دے سکتے ہیں بولنے تو تو دو, ابھی دلیل دیجیے. نہیں دے سکتے تو آپ مطالعہ کیجیے. بولنے تو جتنے بھائی غیر مقلد علماء جان, ہیں جو ہندوستان سے بھاگ کے سعودی عرب میں جو ریال پر پل رہے ہیں, آپ ان سب کو بلا کے لائیے, سب کو بٹھائیے, کانفرنس بلائیے اور بولنے تو دیجیے بھائی جان, اور جس بولنے دن تو آپ کو دلیل دیجیے, میں جائے اس دن مجھے کال کیجیے گا. سبحان بولنے دیجیے بھائی, والسلام. بھاگ رہے ہو آپ تو, بھاگ رہے ہو.